Like, share, subscribe and press the bell icon for Unchi Awaaz India. India is a peaceful and democratic country. It is one of the largest countries of the world. It is second most populated country of the world. It is called as the Bharat of Hindustan. India is well known in science and technology and in the fields literature and science. ऊंची आवाज़ इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। बुज़ुर्गों ने कहा कि एक मर्द की तालीम एक फ़र्द की तालीम होती है, लेकिन एक औरत की तालीम एक मुआशरे और सोसाइटी की तालीम होती है। उसी पैगाम को आम करने के लिए शहर बेंगलोर में मुख्तलिफ़ जगहों पर निस्वानी जज्बात की तर्जुमानी करने वाले इदारे मौजूद हैं, लेकिन शहर के पसमानदा इलाका जिसे कहा जाता है, शहर के केजी हल्ली में वाक़े जामिया उम्मे कुलसूम लिल बनात, जहाँ पर बच्चियों को मजहबी तालीम के अलावा असरी तालीम से लेस करने का एक मिशन जारी है। और उस मामले में आज एक तारुफ़ी इजलास था जिसमें मुख्तलिफ़ बच्चियों ने अपने फ़नून का इजहार किया। मुख्तलिफ़ अमायदीन शहर इस मौके पर मौजूद थे। बच्चियों ने अपने कॉन्फिडेंस के ज़रिए और अपने जज्बात का इस कदर इजहार किया कि वहाँ बैठे हुए कई लोग अशश करते रह गए। आज के इस इजलास की मुख्तलिफ़ झलकियों के साथ साथ आपके सामने पेश किया जा रहा है मदरसे के तारुफ़ के सिलसिले में जो बातें हुई थी और मदरसे के क़याम का मकसद क्या है और यहाँ कौन कौन सी तालीम दी जाती है। इस इदारे के ज़िम्मेदारान हमारे सामने मौजूद हैं। मदरसे के मोहतमिम मौलाना रहमतुल्लाह बस्तवी की ज़बानी सुनते हैं कि मदरसे में क्या तालीम दी जाती है और मदरसा किन मराहिल से गुजर रहा है, मुस्तकबिल के मंसूबे क्या हैं, जानते हैं मौलाना रहमतुल्लाह से। अल्लाह का फजल करम रहा कि मेरे साथ जो अमला है ये बहुत फ़िक्रमंद है और इन अमलों की मेहनत की वजह से ये बच्चे तैयार हुए माशाअल्लाह। और क़याम के सिलसिले में चंद बातें अर्ज़ कर दूँ। अल्हम्दुलिल्लाह 2013 से इस मदरसे का क़याम है, जिसके अंदर एक ही घर से 2 बच्चियाँ 3 बच्चियाँ, ऐसी बच्चियाँ किसी को माँ नहीं, किसी को वालिद नहीं, और किसी खातून का खुला हो गया और मजबूरी के तहत वो अपने साथ नहीं रख सकती, ऐसी बच्चियाँ हैं। उम्र की क़ैद नहीं, तकरीबन 6 साल 8 साल 10 साल की बच्चियाँ से लेकर 20 साल तक की बच्चियाँ हैं। और जो मुस्तहिक़ बच्चियाँ हैं, ऐसी बच्चियों के लिए मदरसे की तालीम के साथ असरी तालीम भी मुफ्तियत दिया जा रहा है। खाने पीने का पूरा नज़म है अल्हम्दुलिल्लाह। इसके साथ चंद बातें और अर्ज़ कर दूं कि अल्लाह का फजल व करम है कि 2 साल हुआ स्कूली तालीम शुरू करके, जहां SLC तक की पूरी तालीम है और बकरीद के बाद अल्हम्दुलिल्लाह सेकेंड PUC तक को भी शुरू किया जा रहा है। मैं दरख्वास्त करता हूँ तमाम कितनी बच्चियाँ ज़ेर तालीम हैं? तकरीबन यहाँ 140 बच्चियाँ हैं, जिसमें 20 बच्चियाँ सुबह आती हैं और शाम को चली जाती हैं। 120 बच्चियाँ यहाँ हॉस्टल में रहती हैं। सुबह इनको दूध दिया जाता है, नाश्ता, 2 वक्त का खाना, इन तमाम चीज़ों का इंतज़ाम है। तो तालीमी चीज़ों में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं, कौन सी किताबें पढ़ाई जाती हैं और बच्चों को कौन कौन सी जमात तक की तालीम में जो मदरसे की तालीम है 3 साला तरबियती कोर्स है और साथ में हिफ्ज़ का भी इंतज़ाम किया गया है। बहुत सारी बच्चियाँ हिफ्ज़ करना चाहती हैं, उन लोगों के लिए हिफ्ज़ का इंतज़ाम है। और 40 दिन का भी कोर्स है। बहुत सारी बच्चियाँ हैं जिनकी उम्र 18-20 हो गई और निकाह होने वाला है, तो उन लोगों के लिए तरबियती कोर्स 40 दिन का।
ساتھ میں عصری تعلیم SLC تک اور بقرعید کے بعد انشاءاللہ تعالی سیکنڈ PUC تک کا بھی انتظام کیا جا رہا ہے۔ کیا پیغام دینا چاہیں گے ملت اسلامیہ کو ایسے اداروں کے تحفظ کے سلسلے میں، یا پھر کیا ہے مستقبل کے ہم منصوبے؟ لوگوں کا جو 10 سالہ تجربہ ہے اس کے ساتھ ایک پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ ہر حلقے میں اور ہر علاقے میں اس طریقے کا ادارہ ہو جہاں دینی ماحول کے ساتھ اسکولی تعلیم کا منظم انتظام کیا جائے، کیونکہ ہماری بچیوں کا اور بہنوں کا ایمان بہت ساری اسکولوں میں محفوظ نہیں ہے۔ تو آج بہت ہی ضروری ہے کہ اپنے علاقے میں اس طریقے کا ادارہ قائم کریں۔ اور میں درخواست کرتا ہوں تمام اہل خیر حضرات سے اور ملت کے غم رکھنے والوں سے کہ جتنا ہو سکے ادارے کا آ کر معائنہ بھی کریں اور جہاں تک ہو سکے ادارے کا تعاون بھی کریں، کیونکہ ابھی تقریباً 100 بچیاں ویٹنگ میں ہیں، انتظار میں ہیں، ان کے لیے جگہ کا انتظام نہیں ہے۔ ہماری درخواست ہے تمام اہل خیر حضرات سے کہ آ کر براہ راست معائنہ بھی کریں اور مدد بھی کریں۔ یہ احساسات تھے مولانا رحمۃ اللہ کے، لیکن اس موقع پر اس چیز کو فراموش نہیں کیا جا سکتا کہ کسی بھی کرنل کی کامیابی اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک فوج اس کا ساتھ نہ دے۔ تو یہ تقریباً فوجیوں کی شکل میں ذمہ داران موجود ہیں۔ ادارے کے صدر محترم محمد شفیع صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں، جانتے ہیں ادارہ کن مراحل سے گزر رہا ہے، کیا مستقبل کے منصوبے بنائے گئے ہیں اور موجودہ ڈھانچے کو مزید مضبوط تر کرنے کے لیے کیا خاکہ بنایا جا سکتا ہے۔ جانتے ہیں ادارے کے صدر محترم شفیع صاحب سے۔ الحمدللہ اصل میں جو ہے ہمارے مولانا آج سے 15 سال پہلے ہمارے اس محلے میں آ کے پہلے جو ہے مسجد اقصیٰ ہماری مسجد ہے، اور مسجد اقصیٰ کے امامت خود کرتے تھے۔ وہاں سے ایک ارادہ کیے کہ ایک مدرسہ شروع کرنا ہے، تو چھوٹے سے اس کے اوپر مدرسہ شروع کیے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ اتنی دور تک پہنچایا۔ ابھی یہاں تقریباً 120-140 بچے یہاں زیر تعلیم ہے۔ اس میں ہم سب جتنے ہیں ذمہ دار، ان کی سب کی محنت ہے۔ اور آگے میرا تو شروع سے ارادہ ہے نا، میں دینی تعلیم اور اصلی تعلیم کو الگ نہیں مانتا میں شروع سے، کیونکہ اگر ہم دینی تعلیم کو اور اصلی تعلیم کو الگ جب کریں گے تو ہمیں اسلام کے اوپر تہمت لگے گی، کیونکہ ہمارا مذہب، ہمارا دین مکمل ہے۔ اس سے الگ کرنے سے نبی پہ بھی تہمت لگے گی۔ کیا یہ جو تعلیم ہے دنیائی اور دینی، اس کو الگ کیے بغیر جب تک یہ امت ساتھ لے کر چلی، اس وقت تک ترقیوں کی اونچائی پر تھے سب مسلمان، جیسے بڑے بڑے سائنٹسٹ، تاجر، فلاسفر، کیمسٹری، ہسٹری، سب اسی میں تھے۔ جس وقت یہ دو تعلیموں کو الگ الگ کر کے پیش کرے تو نقصان ہوا، کیونکہ دینی تعلیم میں سائنس، ٹیکنالوجی، ہر چیز ایک ساتھ آ رہی ہے۔ یہ امید سے میں ان کا پوری طرح سے سپورٹ کر رہا ہوں۔ میں امید ہے کہ آنے والے آدمی لوگ اور اس سے آگے بھی جو کام کرنا چاہتے ہیں وہ تعلیم کو دینی اور اصلی بول کے نہیں کرنا، سب ملا کے کرو، مسلمانوں کی ترقی ہی ترقی ہوگی۔ تو اس ادارے میں تعلیم اور دینی تعلیم دونوں چیزوں کا کیا چیزوں کا انتظام ہے؟ دیکھو فجر کے بعد جو ہے کمپیوٹر ہے، نہیں، فجر کے بعد دینی تعلیم پوری 10 بجے تک رہتی ہے۔ اس کے بعد عصری تعلیم جو بولتے ہیں اس میں کمپیوٹر ہے، ٹیلرنگ ہے اور مختلف الگ الگ چیزیں ہیں، وہ چلتے چلتے اور آگے ہوئیں گا انشاءاللہ۔ بقرعید کے بعد اور کچھ عصری تعلیم کا نظام اور کچھ بڑھانے کا ہے انشاءاللہ الحمدللہ۔ ہمارے اس مدرسے میں الحمدللہ جو ہمارا جامعہ ام کلثوم للبنات مدرسہ ہے، اس مدرسے میں اسکولی تعلیم اور عربی تعلیم دونوں کا بھی انجام ہے یہ کر رہے ہیں الحمدللہ۔ اور اس وجہ سے ہمارے بچوں کے اندر جو دینداری جو آنا ہے، اسی طرح سے انشاءاللہ آئندہ چل کر اعلیٰ سے اعلیٰ افسر بھی بنیں گے انشاءاللہ۔ اعلیٰ چل کر آئندہ انشاءاللہ ہم لوگ یہ بھی اتحاد کر رہے ہیں کہ ایک مطلب آئندہ بچوں کو ہمارے ایک اچھے آفیسر، اعلیٰ تعلیم کوشش کر رہے ہیں ہم لوگ، اعلیٰ تعلیم مقام پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ اور ایک آپ سے گزارش بھی کرتا ہوں میں، جو لوگ مدرسہ چلا رہے ہیں صرف مدرسہ ہی مت چلائیے، اس کے ساتھ میں اسکول بھی، جیسا ہمارے شفیع بھیا جی بولے تھے، اسکول کی تعلیم بھی بہت ضروری ہے آج کے دور میں۔
تو नाज़रीन अलगरज़ ये एहसासात थे, यकीनन एक रूह परवर मंज़र था। और आज देखा गया कि छोटी छोटी बच्चियाँ जो ठीक तौर पर अपना नाम तक बताने की काबिलियत जिनके अंदर नहीं होती और जो अपना नाम भी बताना चाहें तो तोतली ज़बान में बताते हैं, ऐसी बच्चियों ने भी ऐसी जुरतमंदी के साथ और ऐसी बेबाकी के साथ अपने फ़नून का मुजाहरा किया। किसी ने कन्नड़ में अपने फ़न का मुजाहरा किया, किसी ने अंग्रेज़ी में अपनी तकरीर मुकम्मल की, कोई अरबी में अपने फ़न का इजहार किया। बहरहाल इन बच्चियों की तरबियत के सिलसिले में इस पूरे स्टाफ के अलावा यहाँ की मुअल्लिमात का एक अहम रोल रहा। अल्लाह करे कि ऐसे इदारे मुस्तकिल परवान चढ़ते रहें और गली गली में ऐसे इदारों का क़याम मुमकिन हो सके। देखना यह है कि इस सिलसिले में मिल्लत इस्लामिया दीनी तालीम के अलावा असरी उलूम पर कितनी तवज्जो देती है और मुस्तकबिल के क्या असरात ज़ाहिर होते हैं, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। नाज़रीन, हमारी ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें ज़रूर इत्तला करें, और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और नीचे घंटी के बटन को दबाएं ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक बराबर पहुँचे। शुक्रिया।